बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, क्या अमरीकी बादशाहत मशरिक़ वस्ता के अंदर ख़त्म हो गई है? ईरान ने पहली मरतबा अपने खुफिया तरीन हथियार जो है वो मंजर आम पे लाए हैं और वाज़ेह तौर पे मैसेज दे दिया कि हम क्या करने जा रहे हैं। इस वक्त अहम मुल्क के 8 फौजी अड्डे, अहम तरीन साइट्स और उसके बाद एटमी तनसीबात जो हैं उनको निशाने पे ले लिया गया है। जबकि नाज़रीन, स्टेट ऑफ होम्स और उसके बाद खलीज अदन और इराक के बॉर्डर के ऊपर गैर मामूली इस वक्त मूवमेंट चल रही है। ये तमाम तर तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे जो इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं ईरान और अमरीका की कशीदगी और जंग के हवाले से। नाज़रीन, इस वक्त ये जो डेवलपमेंट्स हैं ये हम आपको लम्हा ब लम्हा फराहम करें, तो कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर किया करें। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो ईरान और अमेरिका हैं उनके दरमियान कशीदगी इस लेवल पर पहुंच चुकी है कि ईरान जो है वो अपने तमाम तर जो तीर हैं वो तुर्कश से निकालना शुरू हो चुका है। इस वक्त नाज़रीन, ईरान के पास यहाँ तक कि उन्होंने अपने एक जदीद तरीन जो जंगी त्यारा है, 5th जनरेशन जंगी त्यारा F313, इसकी भी झलक दुनिया को दिखा दी है कि वो अब अपने ये वाला जो हथियार है खुद बना चुके हैं और अब खुद इन्हसारी की जानिब गामजन है। हालिया अरसे के दौरान नाज़रीन, ईरान ने अपनी पूरी की पूरी जो तेल की आमदन है उसको जंगी साजो सामान के लिए, अपने दिफा के लिए मुख्तस किया है, जिसकी वजह से ईरान के पास बड़े जदीद तरीन हथियार हालिया दिनों में पहुंचे हैं। अभी नाज़रीन, जो चाइना से आने वाले साम मिसाइल्स हैं जदीद तरीन, यानी जिस तरह से इनके पास साम मिसाइल है, इस तरह की जो टेक्नोलॉजी है वो चाइना से आने वाले जो मिसाइल्स हैं उनको उन्होंने मुकम्मल तौर पे एक्टिव कर दिया है और साथ ही साथ वार्निंग जारी की है कि हम तकरीबन 8 शहर हैं इसराइल के जिनको सफ़ा हस्ती से मिटा देंगे, जिसमें नाज़रीन इनकी एटमी तनसीबात जो हैं वो भी शामिल हैं। और उन्होंने आखिरी वार्निंग जारी करते हुए कहा कि अमेरिका अपने बढ़ते हुए जो इरादे हैं ईरान पर हमला करने के उनसे बाज आ जाए, अदरवाइज वो तबाही खत्ते के अंदर होगी कि अमेरिका का एक भी फौजी अड्डा हम सलामत नहीं छोड़ेंगे। और साथ ही साथ हम अमेरिका के जो वो इत्तेहादी हैं जो इस वक्त ईरान पर हमला करने के लिए इनकी मदद फराहम कर रहे हैं, हम उनके ऊपर भी हमला करेंगे। तो नाज़रीन, इस वक्त उन ममालिक को भी हाथ पांव पड़े हैं क्योंकि इनके पास जो हथियार हैं वो बड़े जदीद किस्म के आ चुके हैं। अभी आप अंदाज़ा लगाएं कि 3 जो यानी जो इराकी बॉर्डर है, ईरान इराक बॉर्डर है, वहाँ पे इसके अलावा इन्होंने जो खलीज फारिस है उस एरिया के अंदर उसकी साहिली पट्टी के ऊपर, और इसके साथ ही उन्होंने जो मुख्तलिफ एरियाज़ हैं इसमें दारुल हुकूमत तेहरान के, वहाँ पर नाज़रीन HQ9 ये एयर डिफेंस सिस्टम चाइना का है और इसके बाद जो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है इनको डिप्लॉय कर दिया है। और डिप्लॉय करने के साथ ही उन्होंने ये अहकामात भी दे दिए हैं कि हमने 8 शहरों को लॉक कर रखा है, सारे अमरीकी फौजी अड्डे हमारे निशाने पे उनको लॉक किया गया है। और ये जो जंग है उन्होंने कहा ये जंग शुरू होगी तो फिर ख़त्म जो है ये किसी नतीजे के बगैर नहीं होगी। नतीजा हम पहले दे रहे हैं कि हम जिसको ख़त्म करना चाहते हैं उसे सफ़ा हस्ती से मिटा देंगे। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। और जो सबसे हैरान कुन इस पूरे सिनेरियो के अंदर चीज़ है नाज़रीन, वो ईरान की जानिब से जो ये जो अपना F313 जंगी त्यारा है इसकी रुनमाई करवाई गई है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इसको पेंट करके ये कोई 5th जनरेशन जंगी त्यारा ईरान की जानिब से इसराइल पे अटैक करने के लिए तैयार किया गया है या किसी मुल्क ने गिफ्ट किया है, इस बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन आपको ये बताते चलें कि ईरान जो है उसको अब जो दोस्त ममालिक हैं जिसमें ख़ास तौर पे जो चाइना और रशिया है वो ना तो पीछे हटने देंगे ना उनको लेट डाउन होने देंगे। उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि हम इनके साथ खड़े होंगे। अब नाज़रीन, जो खबरें हैं वो ये हैं कि चूँकि ईरान बहुत बड़े लेवल पर वहाँ पे ईरान इसके साथ चाइना के साथ तेल की डीलें कर चुका है और ये डीलें तकरीबन पहले तो कम थी, लेकिन अब बताया जा रहा है कि तकरीबन
600 ارب ڈالر تک جو ہے وہ سالانہ یہ اپنی جو آئل ایکسپورٹ ہے اس کو لے کے جانا چاہتے ہیں چائنا کے لیے، اور 25 سال کا یہ معاہدہ ہوا ہے۔ اب اس سناریو کے اندر کہ جب اتنا اہم ترین کسٹمر جو کہ 80% چائنا کا تیل خریدتا ہے، اگر وہ ڈیفینیٹلی نہیں چاہے گا کہ ہماری انویسٹمنٹ یہاں پہ ضائع ہو، کیونکہ وینزویلا کے اندر تو انہوں نے لاس کر لیا، لیکن اب یہاں پہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ امریکہ کو ٹف ٹائم دیں۔ اور ناظرین، جس طرح سے امریکہ نے شی جن پنگ کے خلاف بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کی اور ان کے جنرلز پکڑے گئے، تو اس سے بھی ظاہر یہ ہو رہا ہے کہ امریکہ شدید خوف زدہ ہے۔ ابھی ریسنٹلی جو امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون ہے، انہوں نے ایک رپورٹ جاری کی تھی۔ اس رپورٹ کے اندر بتایا تھا کہ یہ جو چائنا ہے، اس کا جو بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے وہ اس قدر دنیا میں پھیل چکا ہے کہ اگر امریکہ نے اس کے بڑھتے ہوئے ہاتھوں کو، اس کے اثر و رسوخ کو نہیں روکا تو آنے والے دنوں کے اندر ان کے لیے شدید مشکلات کھڑی ہو جائیں گی، کیونکہ اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ اب یورپی منڈیوں تک چائنا کا پہنچنا شروع ہو چکا ہے۔ تو چائنا از ناٹ کمنگ سلو۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ چائنا کو کیونکہ چائنا ایک قوم بنی ہے اور انہوں نے اپنے جو ٹارگٹ سیٹ کرے ہیں وہ بہت غیر معمولی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ تائیوان کے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے کل ایک بیان دیا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم چائنا کے اندر ہونے والی جو موومنٹ ہے اس کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جو جنرلز ہٹائے گئے ہیں، ان جنرلز کو ہٹانے کا مقصد ہے کہ جو نئے لائے جا رہے ہیں وہ جنرلز چونکہ تائیوان مخالف ہیں اور وہ تائیوان کے اوپر حملہ کرنے میں کسی قسم کی کوئی ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہیں کریں گے، لہٰذا جو شی جن پنگ نے جن جنرلز کے خلاف انکوائری لانچ کی ہے وہ بیسیکلی دوسرے لفظوں میں یعنی امریکی پٹھوئی آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ جو تائیوان کے لیے قابل قبول ہیں وہ ڈیفینیٹلی چائنا کے لیے قابل قبول نہیں ہو سکتے۔ تو یہ اس وقت کھچڑی پک رہی ہے۔ مشرق وسطیٰ ایک بڑا خوفناک میدان جنگ اس وقت بن چکا ہے اور ایران نے ایک بہت لمبے عرصے تک امریکہ کو انگیج کرنے کی پلاننگ بنا رکھی ہے۔ امریکہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ ایک سٹرائک کرے گا اور اس کے بعد معاملات ٹھنڈے ہو جائیں گے اور کہے گا جی ہم معاملات کو آگے نہیں لے کے جانا چاہتے، لیکن اب کی بار ایران نے کہا جی کہ ہم بالکل بھی نہیں چھوڑیں گے، ہم پوری کی پوری تسلی کریں گے اور جنگ کو بھرپور طریقے سے ہم لڑیں گے۔ ناظرین، اب چونکہ ایران اتنا کمزور نہیں ہے جتنا پچھلے حملے کی دفعہ تھا کہ ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم مکمل طور پہ کولیپس کر گیا تھا پہلے ہی اٹیک کے اندر، اب چیزیں جو ہیں وہ کچھ اور طرح سے۔ اب ایران جو ہے اس کی لیڈرشپ کے اوپر امریکہ دو بڑے اہم ترین ٹارگٹ اچیو کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ پہلا یہ کہ ان کا فوجی انفراسٹرکچر جو ہے مکمل طور پہ تباہ ہو جائے، دوسرا یہ کہ یہ ایران کی جو لیڈرشپ ہے اس کو نشانہ بنائے، اور اس پہ ناظرین ایرانی کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے کہ ان کی لیڈرشپ کو نشانہ بنا دیا جائے اور وہ اس جنگ کو روک دیں۔ جنگ پھر پھیلے گی اور بڑے خوفناک طریقے سے پھیلے گی۔ یہ چیزیں اس وقت امریکہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور دنیا کے جو بڑے بڑے لیڈرز ہیں ان کو اس طرف اب دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ اگر انہوں نے تاخیر کر دی تو یہاں پہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی خیر نہیں ہوگی۔ اور ناظرین، وہ عرب امارات جو یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ امریکہ کا ساتھ دے کے، اردن یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ امریکہ کا ساتھ دے کے تو خطے کے اندر بڑے سکون سے رہ سکے گا، تو ایرانی پراکسیز بہت زیادہ یہاں پہ سٹرونگ ہے جو ان کو چین سے رہنے نہیں دے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔